दोस्तों, हज़रत अली के बारे में तो आप लोगों ने ये सुना होगा कि हज़रत अली के पास बहुत से लोग अपने सवालात के जवाबात लेने के लिए आया करते थे और हज़रत अली उनके सवालात के जवाबात भी दिया करते थे। कहा जाता है कि कोई भी शख्स ऐसा नहीं था जिसके सवाल का जवाब हज़रत अली के पास ना हो। आज की वीडियो में हम आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का वाक़या पेश करने वाले हैं और हमारे आज के माशरे में रहने वाले तमाम नौजवानों को ये वाक़या सुनना है और इसे समझना भी ज़रूर है। दोस्तों, अगर हम अपने माशरे में देखें तो देखा जाता है कि मोहब्बत के नाम पर ज़िना किया जाता है, जो इस्लाम में किसी भी सूरत में जायज़ नहीं और इसकी बहुत सख्त सज़ा है। इसे गुनाह कबीरा कहा गया है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और उनसे कहने लगी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, एक शख्स मुझसे मोहब्बत करता है और मैं भी उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ। साथ ही वो खातून कहने लगी कि वो रूह की तस्कीन के लिए मेरे जिस्म को बार बार छूने की कोशिश करता है, अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात पूरी करने की कोशिश करता है। क्या मेरे लिए ये सब कुछ करना जायज़ है या नहीं? ये सवाल जब उसने हज़रत अली से पूछा तो हज़रत अली ने जो जवाब दिया वो आप सभी लोगों के लिए जानना बेहद ज़रूरी है, इसलिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और साथ ही इस वीडियो में हम आपको ये वाक़या भी बताएंगे कि आखिर किस तरह से एक औरत को संसार किए जाने लगा था, उसके ऊपर ज़ना का इल्ज़ाम था, लेकिन हज़रत अली ने उसको किस तरह से बचा लिया, क्या शरीयत के हवाले से क्या अहकामात पेश किए और उसको उस सज़ा से बचाया गया। लेकिन मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले आप सभी लोगों को स्पीक आउट चैनल में खुशामदीद कहते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाले वक्त में जो वीडियोस आप लोगों के लिए इस चैनल पर अपलोड की जाएं उनका नोटिफिकेशन आप लोगों को वक्त पर मिल सके और आप उनसे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो दोस्तों, जब उस औरत ने हज़रत अली से ये सवाल किया और उसके बाद वो हज़रत अली की तरफ देखने लगी कि वो मुझसे मोहब्बत करता है, मैं उससे प्यार करती हूँ, वो अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात मुझसे पूरी करना चाहता है, क्या ये जायज़ है या नहीं? तो इस सवाल के जवाब में हज़रत अली ने उस औरत से कहा कि औरत, मोहब्बत वो होती है जिस मोहब्बत के अंदर इंसान दूसरे इंसान की इज्जत करे। अदब पहला करीना है और मोहब्बत के करीनों में सबसे पहले इज्जत करना है। अगर कोई तुमसे वाक़तन इज्जत करे तो इसका मतलब है कि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है। अगर वो तुम्हारे जिस्म को छूना चाहता है और तुमसे अपनी जिस्मानी और तुम्हारी नस्वानी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहता है तो इसका मतलब ये खालिस्तन मुफादात का रास्ता है दोस्तों, जिसमें मोहब्बत का दूर दूर तक कोई नामो निशान मौजूद नहीं। हज़रत अली का ये जो उस औरत को समझाना था, ये हम सभी लोगों को समझने की ज़रूरत है। आज देखा जाए तो अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है तो वो उसको छूने की कोशिश नहीं करता, उसको इज्जत देना चाहता है, उससे निकाह करता है, उसे अपने घर अपनी इज्जत बना कर लेकर आता है। जो पहले तमाम नाजायज़ ताल्लुकात कायम किए जाते हैं, ये दीन इस्लाम में किसी भी सूरत में सही नहीं है और इसकी इजाज़त नहीं है, इसका बहुत सख्त गुनाह होगा। दोस्तों, हज़रत अली इल्म के एतबार से भी उलमाए सहाबा में बहुत ऊंचे मुकाम पर थे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी हदीसें हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फतवे और फैसले इस्लामी उलूम के अनमोल जवाहर पारे हैं। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि हमने जब भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से किसी मसले पर कोई सवाल दरियाफ्त किया तो हमेशा दुरुस्त ही जवाब पाया। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के सामने जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र हुआ तो आपने फरमाया, हज़रत अली से ज़्यादा मसाइल शरिया का जानने वाला कोई और नहीं। और हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मदीना तैयबा में इल्म फ़राइज़ और मुकदमात के फ़ैसले करने में हज़रत अली से ज़्यादा इल्म रखने वाला कोई दूसरा नहीं था। और सईद बिन मुसीब फरमाते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में सवाए हज़रत अली के कोई ये कहने वाला नहीं कहा कि जो कुछ पूछना है मुझसे पूछो। और हज़रत सईद बिन सईब से ही ये भी मरवी है कि हज़रत उमर की खिदमत में कोई मसला मुकदमा पेश होता और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु मौजूद ना होते तो वो अल्लाह ताला की पनाह मांगा करते थे कि मुकदमत का फैसला कहीं गलत ना हो जाए। मशहूर है कि हज़रत उमर फारूक के सामने एक ऐसी औरत पेश की गई जिसे ज़ना का हमल था। सबूत शरई के बाद आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसके संसार का हुक्म फरमाया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने याद दिलाया कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हामला औरत को बच्चा पैदा होने के बाद संसार किया जाए, इसलिए कि ज़ना करने वाली औरत अगरचे गुनाहगार होती है मगर उसके पेट का बच्चा बेकसूर होता है।
حضرت علی رضی اللہ عنہ کی یاد دہانی کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے فیصلے سے رجوع کر لیا اور فرمایا حضرت علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ دوستو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی موجودگی نے حضرت عمر کو ہلاکت سے بچا لیا۔ حضرت عثمان غنی کی شہادت کے بعد دوسرے روز حضرت طلحہ اور حضرت زبیر کے علاوہ مدینہ طیبہ کے سب رہنے والوں نے آپ کے ہاتھ بیعت کی۔ آپ رضی اللہ عنہ امیر المومنین ہو گئے۔ دوستو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے بے شمار قسم کے ہمیں واقعات ملتے ہیں جو ہماری رہنمائی کرتے ہیں۔ آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت پیار تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی حضرت علی سے بے پناہ پیار کرتے تھے۔ آپ کے چچا زاد بھائی بھی تھے اور آپ کے داماد بھی تھے۔ آپ نے اپنی سب سے چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ کا نکاح حضرت علی کے ساتھ کیا تھا۔ دوستو یہاں پر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو زنا آج ہمارے معاشرے میں عام ہو چکا ہے، اس کی بہت سخت سزا ہے اور اس سے ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو یہ جو واقعہ ہمیں ملتا ہے، اس سے ہمیں یہی معلوم ہوتا ہے کہ جو اس طرح کے تعلقات قائم کیے جاتے ہیں وہ اسلام میں کسی صورت بھی جائز نہیں ہے۔ قرآن مجید میں بھی زنا کرنے والوں کی سزائیں بیان کر دی گئی ہیں۔ قرآن میں زنا کی سزا 2 مقامات پر بیان ہوئی ہے اور اسی حوالے سے ہم آپ کو پہلے بتاتے ہیں کہ پہلا مقام سورہ نساء ہے، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور تمہاری عورتوں میں سے جو بدکاری کا ارتکاب کرتی ہوں ان پر اپنے میں سے 4 گواہ طلب کرو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو ایسی عورتوں کو گھروں میں محبوس کر دو یہاں تک کہ انہیں موت آ جائے یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی اور راستہ بیان کر دیں، اور تم میں سے جو مرد اور عورت بدکاری کا ارتکاب کرتے ہوں انہیں اذیت دو، پھر اگر وہ توبہ اور اصلاح کر لیں تو ان سے درگزر کرو، بے شک اللہ توبہ کرنے والا مہربان ہے۔ دوستو اس سے واضح ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید جو اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی ہے، اس پہ بھی واضح طور پر اس کی سزا کے بارے میں بتا دیا ہے، اور قیامت کی نشانیاں جو بتائی جاتی ہیں، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مختلف احادیث سے ہمیں معلوم ہوتی ہیں، وہ یہی کہا جاتا ہے کہ وہ وقت قیامت کے قریب ترین وقت میں سے ایک ہوگا جب زنا عام ہو جائے گا۔ اگر آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو ہمیں یہاں نکاح انتہائی مشکل دکھائی دیتا ہے، جبکہ زنا جو ہے وہ بہت ہی آسان دکھائی دیتا ہے۔ دوستو حضرت علی کی زندگی سے یہ ہمیں ایک واقعہ ملتا ہے جو ہماری رہنمائی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے، علم ملتا ہے۔ دوستو آپ کا نام علی بن ابی طالب اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب ہے۔ آپ سرکار اقدس کے چچا ابو طالب کے صاحبزادے ہیں، یعنی حضور کے چچا زاد بھائی۔ آپ کی والدہ محترمہ کا اسم گرامی فاطمہ بنت اسد بن ہاشم ہے، اور یہ پہلی ہاشمی خاتون ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا اور ہجرت فرمائی۔ دوستو حضرت علی کے بارے میں یہ بات بھی مشہور ہے کہ آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سائے میں پرورش پائی اور آپ کی گود میں ہوش سنبھالا۔ آنکھ کھولتے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جمال جہاں آرا دیکھا، آپ کی باتیں سنی اور آپ کی عادتیں سیکھی۔ اس لیے بتوں کی نجاست سے آپ کا دامن کبھی آلودہ نہ ہوا، یعنی آپ نے کبھی بت پرستی نہ کی، اور اسی لیے کرم اللہ وجہ آپ کا لقب ہوا۔ دوستو حضرت علی جو ہیں وہ 9 عمر لوگوں میں سے تھے جب آپ نے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ کہا جاتا ہے کہ جب لوگوں کو اسلام کی دعوت دی تو اس وقت بچوں میں جس شخص نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا اس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ حضرت علی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت علی کی عمر اس وقت 8 سال تھی، اور کچھ لوگ اس سے بھی کم بتاتے ہیں، کچھ لوگوں کا 9 اور کچھ 12 کہتے ہیں، یعنی اس وقت آپ بہت چھوٹے تھے، لیکن آپ نے اسلام کو سمجھا، آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو اپنایا، اور ان کے اقوال جو ہیں وہ آج ہماری رہنمائی کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو وہ خاتون کا واقعہ بتایا کہ کس طرح سے اس سوال میں ہمیں معلوم ہوا کہ زنا کرنا کسی بھی صورت میں جائز نہیں۔ ہمارے معاشرے میں جو لوگ اس طرح کے کام سر انجام دیتے دکھائی دیتے ہیں، انہیں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر توبہ مانگنی ہے، اللہ سے استغفار کرنا ہے، اللہ اپنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے۔ دوستو ساتھ ہی ہم نے آپ کو بتایا ان کے علم کے حوالے سے حضرت عمر کی زندگی سے جو واقعہ ملتا ہے وہ بھی تفصیلاً آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔
امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا کیونکہ یہ ایک انفارمیٹو ویڈیو تھی, یہ ان کی اصلاح کے طور پر کام آ سکتی ہے. ساتھ ہی آخر میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پر اسپیک آؤٹ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والے وقت میں جو ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کی جائیں وہ آپ لوگوں کو وقت پر مل سکیں اور آپ ان سے مستفید ہو سکیں. بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے اسپیک آؤٹ. خدا حافظ.